आज सुबह तकरीबन 11 बजे इस्लामाबाद 9th एवेन्यू पर पाकिस्तान एयरफोर्स के फर्स्ट शनास ऑफिसर ग्रुप कैप्टन आसन तारिक वहां से गुजर रहे थे और इन्होंने एक अजीबोगरीब मामला उसको विटनेस किया। सड़क पर ही दिन दिहाड़े एक बाइक वाला खड़ा हुआ था, उसके पीछे खातून बैठी हुई थी, लेकिन उसके बाद वो खातून पहले आपस में ये दोनों कुछ कॉन्वर्सेशन कर रहे थे जो कि बहुत हीटेड कोई कॉन्वर्सेशन लग रही थी। उसके बाद ये खातून बाइक से उतरती है, वहां से जाने की कोशिश करती है। जो मुलजिम था जिसका नाम साद अब्बासी है, इस खातून का हाथ जोर से पकड़ता है, उसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा होता है। पास से आसन तारिक गुजरते हैं, उनको ये एक्टिविटी बहुत ज्यादा सस्पिशियस लगी और ये उस खातून की तरफ गए, उस मुलजिम की तरफ गए, उस आदमी की तरफ गए और इन्होंने मामला जानने की कोशिश की। लेकिन इस दौरान हुआ क्या कि जो मुलजिम है साद अब्बासी, इसने गालम गलोच शुरू कर दिया, बदतमीजी शुरू कर दी। फिर खैर जो आसन तारिक थे उन्होंने बीच बचाव करवाया, लेकिन उनको देखते ही खातून ने जो थी वो दौड़ वहां से लगा दी और ऑपोजिट साइड पर चली गई। बेसिकली उसने जो मुलजिम है साद अब्बासी, उससे अपनी जान बचाई और वो वहां से भाग गई। इसी दौरान बीच बचाव करवा के जो आसन तारिक साहब खुद थे वो वापस अपनी गाड़ी की तरफ पलट रहे थे और इसी असना में साद जो मुलजिम है साद अब्बासी, इसने उन पर फायर खोल दिए और बहुत ही सेंसिटिव जगह पर उनको फायर लगा और वो मौके पर ही दम तोड़ गए, मौके पर ही जामे शहादत नोश उन्होंने कर लिया। उसके बाद वहां पर पुलिस आई और पुलिस ने इस खातून को वहां से अपने साथ जो था वो ले जाया, थाने ले जाया गया और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये खबरें मीडिया पर भी आने लगी। बट इस खातून ने बताया कि ये जो आदमी था मुलजिम साद अब्बासी और खातून, ये दोनों जो थे एक जगह पर इकट्ठे काम करते थे। खातून इससे अक्सर लिफ्ट लिया करती थी, आया जाया करती थी अपने दफ्तर, और आज ये आदमी जो था ये खातून पर जबरदस्ती कर रहा था, जोर जबरदस्ती के मेरे साथ पार्क की तरफ चलो, क्योंकि उसकी इंटेंशन गलत थी। खातून ने उसकी इंटेंशन को भांप लिया और उसके बाद वो अपना हाथ छुड़ाकर जब भागना चाह रही थी या वहां से जाना चाह रही थी तो मुलजिम ने उसको जाने नहीं दिया उस खातून को। और इसी दौरान ये सब कुछ जो था वो पाकिस्तान एयरफोर्स के ऑफिसर वहां से गुजर रहे थे, उन्होंने विटनेस किया, आगे बढ़े, रिस्पॉन्सिबल शहरी होने का सबूत दिया, एक फर्स्ट शनास ऑफिसर होने का सबूत दिया और खातून को बचाने की कोशिश में वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। मतलब ये इतना टची सा ये टॉपिक भी है कि आए रोज हमारे मुल्क में इस तरह के वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। बाय द वे, पूरे के पूरे 9 घंटों के बाद के अंदर अंदर ये जो मुलजिम है साद अब्बासी, एबटाबाद से इसका ताल्लुक है, इसको अरेस्ट किया जा चुका है और 11:21 पर इसने आसिम तारिक साहब को, जो पाक एयरफोर्स के अफसर हैं, उनको शहीद किया और अब ये पुलिस जो है इसको हिरासत में लिया जा चुका है, इससे इन्वेस्टिगेशंस की जा रही हैं। और इस्लामाबाद पुलिस के जो आईजी हैं, इस्लामाबाद के जो आईजी हैं अली नासिर रिजवी साहब, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, सारे मामले की, सारे वाक़े की डिटेल बताई कि 11:21 पर जब शहीद किया गया, उनको मारा गया और उसके बाद पुलिस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि एक तो वैसे ही किसी शहरी का इस तरीके से जान बचाते हुए किसी और की दम तोड़ जाना, मर जाना या मारे जाना, और फिर उसके बाद वो भी एक इदारे का, एयरफोर्स का हो, तो उनके लिए बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन थी। बट विद इन लाइक 9 आवर्स उन्होंने इसको अरेस्ट किया। 11 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई है और पुलिस के मुताबिक इस शख्स का जो ताल्लुक है वो एबटाबाद से है। खातून से भी इन्वेस्टिगेशन की गई और अब ये जो मुलजिम है इसको गिरफ्तार भी किया जा चुका है। बट द इंसिडेंट इज वेरी अनफॉर्चुनेट। जहां तक हम ग्रुप कैप्टन की बात करें, आसिम तारिक की, इन्होंने सोग बारान में अपनी एक बेवा छोड़ी है, रीमा शौकत इनका नाम है, एक इनका बेटा है, एक और बेटी है। मतलब ये 3-4 लोगों की फैमिली थी जिसमें 3 इनके ऊपर जो थे वो डिपेंडेंट्स थे। और इस वक्त अगर हम मुख्तलिफ फेसबुक पे पेजेस देखें तो वहाँ पर इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज जो इस्लामाबाद है उसके लोग रीमा शौकत साहिबा को टैग कर करके कंडोलेंसेस कर रहे हैं, अफसोस का इजहार कर रहे हैं और आसिम तारिक साहब की जुर्रत और बहादुरी को सलाम पेश कर रहे हैं। बट द पॉइंट इज कि उन्होंने एक जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दिया और साथ ही साथ वो एक इदारे से वाबस्ता थे, एयरफोर्स के कैप्टन थे।
انہوں نے یہ چیز دیکھی. کوئی نارمل بندہ ہوتا میرے یا آپ کے جیسا تو وہ کہتے یہ آپس کا معاملہ ہے, شاید میاں بیوی ہیں یا کوئی بھی ایسا معاملہ, تو بس اگنور کر کے گزر جاتا. ایون ان مائی لائف میں نے ایک دفعہ اپنے گھر کے پاس ہی ایک ایسا واقعہ دیکھا. وہ میاں بیوی لڑ رہے تھے اور وہ خاتون جو تھی اس نے بیٹے کو پریم میں بٹھایا ہوا تھا اور وہ روئی جا رہی تھی اور وہ وہاں سے جا رہی تھی, اور مرد اس کو اونچا اونچا بول بھی رہا تھا, لیکن وہ اس کی کوشش تھی کہ خاتون کو واپس لے جایا جائے, پروبیبلی گھر لے جایا جائے. یہ واقعہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, لیکن میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں قریب جاؤں اور میں پوچھوں کہ میاں بیوی کا آپس کا معاملہ ہے تو ہم کون ہوتے ہیں تیسرے فریق بیچ میں انٹرفیئر کرنے والے. تو ایسے واقعات اکثر ہوتے ہیں, لیکن اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو بچانے کے لیے کود پڑیں. بڑے ریئر واقعات ہوتے ہیں. تو جب انہوں نے یہ جان بچائی ہوگی, پروبیبلی ان کو خود بھی آئیڈیا نہیں ہوگا کہ وہ آرمڈ ہے, جو ملزم ہے وہ آرمڈ ہے یا اس طریقے سے ان پر فائر کرے گا. اور ایک آپ کہہ لیں کہ فورسز کا کوئی بھی اہلکار ہو, افسر ہو, شہادت میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ یہ بہت بڑا درجہ ہے. لیکن جو شہید ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے بڑا جذبہ ہے, بڑا درجہ ہے, لیکن اس کے ساتھ اس کے والدین ہوتے ہیں, اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, یا بڑے بچے بھی ہوں تو بچے ہوتے ہیں. اکثر شہادت کے بعد جو افسران یا اہلکار یا سپاہی, ان کی اولادیں تب دنیا میں آتی ہیں. بیوہ خاتون جوان, اتنی بیوہ, ان کی بھی اہلیہ, شی از کوائٹ ینگ اینڈ ویری پریٹی لیڈی, اور اس کو نہیں پتا تھا کہ اس طریقے سے وہ بیوہ ہو جائے گی. تو ہم شہادت تو کرتے ہیں, بس شہادت ایک بہت بڑا جذبہ بھی ہے, لیکن یہ ایک بہت تکلیف دہ مرحلہ بھی ہے. موت ہے. جو آدمی, جو شخص اس دنیا سے چلا گیا, بھلے وہ شہید ہو کر گیا, اس کی بیوی سے اس کا شوہر, اس کا سہاگ چھن گیا, اس کے بیٹے سے باپ چھن گیا, بیٹی سے باپ چھن گیا, ماں سے بیٹا چھن گیا, والد سے بیٹا چھن گیا, بھائی جو تھا وہ دنیا میں نہ رہا, بہن سے اس کا بھائی چھن گیا. تو یہ ایک بڑی ٹچی آئی وڈ سے ایک سچویشن ہوتی ہے. لیکن جب ہم پاک ایئر فورس کی بات کریں, پاکستان ایئر فورس کی بات کریں, تو یہ جو ہمارے شاہین ہیں یہ فضاؤں پر تو مارتے ہیں, لیکن آج جو زمین پر انہوں نے ایک کارنامہ اور مارکا سر انجام دیا ہے, وی آر آل وٹنسنگ اٹ, اینڈ وی پرے کہ اللہ تعالیٰ ان کی, مطلب وہ تو شہید ہو گئے, تو شہید کے لیے ہم کیا ہی دعا کریں نا, وہ تو اللہ اور اس کا معاملہ ہے, وہ تو اس کے درجات بلند ہی بلند ہے. بٹ اللہ تعالیٰ ان کی اہلیہ کو صبر دیں, کہ فیملی کو صبر دیں, کہ بچے باپ کے بغیر اچھا اپنا مستقبل بنا سکیں, اللہ ان کو سپورٹ کرے. بٹ دا انسیڈنٹ اٹس ایکچولی ویری انفارچونیٹ. ملزم پکڑا گیا ہے, سزا بھی ہو جائے گی, کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ سزائے موت ہو جائے گی. ہمارے یہاں پہ تو سزائے موت پر اب امپلیمنٹیشن ہے ہی نہیں, وہ عمر قید میں تبدیل ہو جاتی ہے, اور پھر وہ دن رات کرا کے کیا. لیکن وہ جو جانے والا تھا وہ اس دنیا سے چلا. دس از ویری انفارچونیٹ. میں بات کرنا چاہ رہی تھی بٹ آئی واز ایکچولی بزی, تو مجھے اس پر ویڈیو بنانے میں کافی ٹائم لگ گیا.